अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, क्या हाल है आपके। मैं नाज़ आपके साथ हूँ। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में आपको बताया कि सफ़र ताइफ से वापसी पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात को दावत इस्लाम दी और उन्होंने इस्लाम कबूल कर दिया। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा फरमाया कि वो मक्का वापस पलटेंगे और नए सिरे से दावत इस्लाम और तबलीग रिसालत का काम जो है वो शुरू कर देंगे। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा ने आपसे अर्ज़ किया कि आप मक्के कैसे जाएंगे जबकि वहाँ के बाशिंदों ने आपको वहाँ से निकाल दिया है। जवाब में आपने फरमाया कि ऐसा ज़ैद, तुम हालत देख रहे हो, अल्लाह ताला इससे कुशादगी और निजात की कोई राह ज़रूर बनाएगा, अपने दीन की मदद करेगा और अपने नबी को यकीनन गालिब फरमाएगा। हक ताला ने अपने हबीब की ये बात कैसे पूरी फरमाई। फ़तह मक्का के बाद जब कबूल इस्लाम की लहर चली तो ताइफ के इन लोगों में भी इस्लाम ने अपना घर कर लिया। चुनांचे अरवा बिन मसूद और अब्दियालैल की बारगाह नबूवत में हाज़िरी का तस्करा यूँ है कि अब्दियालैल वो है कि जिसने रसूलुल्लाह के पीछे उबाश लड़कों को लगा दिया था और उन्होंने रसूलुल्लाह पर पत्थरों की बरसात कर दी थी। ये वो सरदार है और ये फिर रसूलुल्लाह की खिदमत में बाद में हाजिर होकर इसने इस्लाम कबूल कर लिया था। ग़ज़वा हुनैन के बाद सकीफ़ में से सबसे पहले जो शख्स इस्लाम की गज़ से नबी पाक की खिदमत में हाजिर हुए वो उर्वा बिन मसूद सक़फ़ी थे। ये अपनी कौम के सरदार थे और सुलह हुदैबिया में कुफ़ार का वकील बनकर पहले आए थे। जंग हवाज़न और सकीफ़ के बाद मदीना मुनव्वरा हाजिर हुए और इस्लाम कबूल किया। अरवा की इस वक्त 10 बीवियाँ थीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे 4 बीवियाँ रखने की इजाज़त दी और बाकी को कहा कि फ़ारिग कर दे। चुनांचे उसने ऐसा ही किया और वापस होते वक्त उसने अपनी कौम को तबलीग की इजाज़त चाही। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खदशात सर फरमाए तो इसने कहा कि कौम मेरा बड़ा एहतराम करती है, इसलिए कोई खदशा नहीं। चुनांचे उन्होंने वापस आकर तबलीग शुरू कर दी। एक दिन अपने बालाए खाना में नमाज अदा कर रहे थे कि किसी शक्की उल कर्ब ने तीर मारा जिससे वो ज़ख्मी हो गए और इसी वजह से शहीद हो गए। लेकिन जो आवाज़ उन्होंने कौम के कानों तक पहुंचाई थी वो दिलों पर असर किए बगैर ना रही। चुनांचा थोड़ा ही अरसा गुजरा था कि कौम के अपने चंद सरदारों को मुंतखब किया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा ताकि वो इस्लाम से पूरी वाकफियत हासिल कर सकें। चुनांचा इसी वक्त सकीफ़ का सरदार अब्दियालैल जो ताइफ का सरदार था, जिसको समझाने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 नबूवत में ताइफ का सफ़र किया था और इसने आपकी बात सुनने से इनकार कर दिया था और उबाशों को आपके पीछे लगा दिया था जिन्होंने पत्थर मार मार के आपको ताइफ से निकाल दिया था। इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए बद्दुआ नहीं फरमाई थी, बल्कि इस उम्मीद का इजहार किया था कि अगर ये लोग नहीं तो इनकी नस्लें इस्लाम कबूल कर लेंगी। अब वही शख्स खुद इस्लाम कबूल करने के लिए रसूलुल्लाह की खिदमत में हाजिर हुआ और बखुशी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर देने के बाद हज़रत मुगीरा बिन शोबा ने अर्ज़ की कि ये अहले सकीफ़ मेरी कौम के लोग हैं, क्या मैं इन्हें आपके यहाँ ठहरा लूँ। आपने फरमाया हाँ, इन्हें ऐसी जगह उतारो जहाँ कुरान की आवाज़ इनके कानों में पड़े। तब इनके खैमे मस्जिद में लगा दिए गए जहाँ से ये लोग कुरान भी सुनते थे और लोगों को नमाज पढ़ते भी देखते थे। इस तरह इनके दिलों में इस्लाम की सदाकत घर कर गई। अगली सुबह वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में आए और इस्लाम कबूल करने से पहले उन्होंने इजाज़त चाही कि उन्हें नमाज तर्क करने की इजाज़त दे दी जाए कि वो नमाज अदा ना भी करें तो तब भी वो मुसलमान हैं। आपने फरमाया इस दिन में कोई भलाई नहीं जिसमें नमाज नहीं। फिर उन्होंने कहा कि हमें जिहाद न करने के लिए बुलाया जाए और ना ही हमसे ज़कात वसूल की जाए। आपने खामोशी इख्तियार किए रखी कि इस्लाम के असर से ये काम वो खुद ब खुद कर लेंगे। इस तरह सिर्फ 10 सालों के अंदर अंदर इस्लाम की वो दावत जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए 10वीं नबूवत में ताइफ तशरीफ़ ले गए थे, आज ताइफ में बहार करने लग गई। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ वालों के जुल्म सितम से जब थक हार कर जब वो
طائف گئے تھے باغ ربیہ میں پڑے ہوئے تھے۔ اب آپ مکے کی طرف جب روانہ ہوئے تو مکے کے قریب پہنچ کر کوہ ہرا کے دامن میں ٹھہر گئے۔ پھر خزاع کے ایک آدمی کے ذریعے بنو زہرہ کے سردار اخنس بن شریک کو یہ پیغام بھیجا کہ وہ آپ کو پیغام دے دے، مگر اخنس نے یہ کہہ کر معذرت کر لی کہ میں حلیف ہوں اور میں پناہ نہیں آپ کو دے سکتا۔ اس کے بعد آپ نے سہیل بن عمرو کے پاس پیغام بھیجا کہ آپ کو پناہ دے، لیکن اس نے بھی معذرت کر لی۔ اس کے بعد آپ نے متم بن عدی کے پاس پیغام بھیجا۔ متم نے کہا ہاں، اور پھر ہتھیار پہن کر اپنے بیٹوں اور قوم کے لوگوں کو بلایا اور کہا تم ہتھیار باندھ کر خانہ کعبہ کے گوشوں میں جمع ہو جاؤ، کیونکہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پناہ دے دی ہے۔ اس کے بعد متم نے رسول اللہ کے پاس پیغام بھیجا کہ مکے کے اندر آپ تشریف لے آئیں۔ پیغام پانے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت زید بن حارثہ کو لے کر مکہ تشریف لے آئے اور مسجد حرام میں آپ داخل ہو گئے۔ اس کے بعد متم نے اپنی سواری پر کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ قریش کے لوگوں، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پناہ دے دی ہے، اب انہیں کوئی تنگ نہیں کر سکتا۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدھے حجر اسود کے پاس پہنچے، اسے بوسہ دیا، پھر آپ نے 2 رکعت نماز پڑھی اور اپنے گھر پلٹ آئے۔ اس دوران متم بن عدی اور اس کے لڑکوں نے ہتھیار باندھ کر آپ کے گرد حلقہ باندھے رکھا تاکہ آپ اپنے مکان کے اندر تشریف لے جائیں۔ رسول اللہ نے متم بن عدی کے اس حسن سلوک کو کبھی فراموش نہیں کیا۔ چنانچہ بدر میں جب کفار کی ایک بہت بڑی تعداد قید ہو کر آئی اور بعض قیدیوں کی رہائی کے لیے حضرت جبیر بن مطعم نے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ اگر متم بن عدی زندہ ہوتا پھر وہ مجھ سے ان بدبودار لوگوں کے بارے میں گفتگو کرتا تو میں اس کی خاطر ان سب لوگوں کو معاف کر دیتا اور انہیں چھوڑ دیتا۔ اور طائف میں رسول اللہ کے ساتھ جو ناروا سلوک ہوا، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت کچھ عطا فرمایا۔ آپ کو معراج کا سفر نصیب ہوا۔ وہ معراج کا سفر انہی دکھوں کے مداوے کے لیے تھا۔ پھر ہجرت کے واقعات آپ کے ساتھ پیش آئے، گویا ہر آنے والا دن پہلے سے بہتر ثابت ہوا، کیونکہ حق تعالیٰ نے وعدہ فرمایا تھا کہ ہر آنے والا دن آپ کے لیے بہتر نتائج لائے گا، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا قسم ہے چڑھتے دن کی اور قسم ہے رات کی جب وہ پرسکون ہو جائے، نہ تو تمہارے رب نے تمہیں چھوڑا ہے اور نہ وہ تم سے بیزار ہے، یقیناً تمہارے لیے بعد کا دور پہلے دور سے بہتر آئے گا اور قریب ہے کہ تمہارا رب تم کو اتنا نوازے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اپنا پھر وعدہ پورا کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سفر معراج کی خوش نصیبی جو ہے وہ انہیں عطا فرمائی۔ اور طائف کے سفر کے بعد اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کا سفر نصیب میں کیا، اور معراج کا واقعہ پیش آیا جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کا خاص انعام اور نبوت کا بہت بڑا معجزہ ہے۔ یہ واقعہ اس طرح ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ میں رات کو آرام فرما رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل اور میکائیل کو آپ کے پاس بھیجا۔ وہ آپ کو مسجد الحرام سے لے گئے اور پھر وہاں سے براق پر آپ کو سوار کر کے مسجد اقصیٰ لے گئے۔ مزید میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ اس کے بعد کیسے انہوں نے براق پر آپ کو 7 آسمان کی سیر کرائی اور آپ نے وہاں پر کیا کیا معجزات دیکھے اور کیسے اللہ تعالیٰ نے آپ پر اپنا انعام و اکرام کیا اور انبیاء سے ملاقات کی اور جنت دوزخ کی بھی آپ کو دکھائی گئی۔ تو انشاءاللہ میں یہ آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ میری ویڈیوز کا مقصد یہ ہے کہ تمام امت محمدیہ تک وہ تمام تاریخ کو پہنچا دینا اور وہ تمام حالات و واقعات، وہ مصائب و علام جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دین کو ہم تک پہنچانے میں برداشت کیے، ان کے صحابہ کرام نے جو تکالیف برداشت کی، یہ اسلام کا تحفہ بہت قیمتی تحفہ ہے ہمارے لیے، جو وہ مصائب برداشت کر کے ہمارے حوالے کر
کر گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے گھروں میں سکون عطا فرمائے اور تمام امت محمدیہ کے دلوں کی جائز اور میٹھی مرادیں پوری فرمائیں۔ اگر ویورز آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ آپ کو تمام تاریخ اسلام کی جو ہسٹری ہے، تاریخ ہے، وہ تفصیل سے مل جائے۔ اللہ حافظ۔